अस्सलाम अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम। क्या हाल चाल, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और मर्द आए कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह हमें अपना प्यार दिखाते रहें। बिल्कुल जी, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ। मैं हूं तारिक महमूद। मैं उमैद इम्तियाज़। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है MBS रिफ्यूज टू मीटिंग विद आसिम मुनीर। तो देखते हैं जी वीडियो और अपना बयान पर देंगे। कौन ऑन करते हैं 3 2 1 वीडियो स्टार्ट। यकीन जानिए मेरा दिल दुख रहा है बतौर पाकिस्तानी। सऊदी अरब पाकिस्तान से शदीद नाराज है, इस हद तक नाराज है कि प्रिंस सलमान ने जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात से इनकार कर दिया। न सिर्फ ये कि उनसे, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान के किसी भी हुक्मरान से मिलने से इनकार कर दिया। सऊदी अरब ने बड़ा सख्त रद्द अमल दिया है। रियाद वो जा रहे हैं और रियाद जाके वो मुलाकात करना चाहते हैं शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से, लेकिन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने किसी भी किस्म की मुलाकात से इनकार कर दिया। सऊदी अरेबिया के एम्बेसडर ने जाकर के फॉरेन मिनिस्ट्री को बताया। इस हाल में पाकिस्तान यूएई को हथियार सप्लाई कर रहा था जो यूएई ने रेबल ग्रुप्स को पहुंचाए। मोहम्मद बिन सलमान किस तरह जो है वो बहुत शदीद गुस्से के अंदर हैं कि पाकिस्तान फलस्तीन अपनी फौजें भेजेगा, इसमें पाकिस्तान को दुबई की तायद और हिमायत हासिल है, यानी अबू धाबी की तायद और हिमायत हासिल है, सऊदी अरेबिया की नहीं। दूसरी खबर यह है कि ईरान पर फिर से हमले की तैयारी। इस हवाले से ट्रंप और नेतन्याहू ने ताज़ा तरीन बयान के अंदर क्या ऐलान किया है। Dozens of flights involving commercial cargo aircraft, UAE Air Force aircraft and private jets linked to the UAE royal family operating between Abu Dhabi and Pakistan, particularly कंदवारी एंड कोट चंदन एयरस्ट्रिप्स, इनके दरमियान ये सारा डेटा है, आप देख सकते हैं। वक्त कितनी जल्दी करवट बदलता है। इस वक्त टोटल गेम उलट हो गई है। उनको पता चल गया है कि इस वक्त तमाम के तमाम की दौड़ें लगी हुई है, क्योंकि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान शदीद तरीन गुस्से के अंदर है। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, सऊदी अरब और यूएई यमन की धरती पर आमने सामने आ गए। यमन के दक्षिणी बंदरगाह शहर मुकल्ला पर सऊदी की आर्मी ने दनादन बम बरसाए, जिससे दोनों देशों के बीच तनाव चरम पर पहुंच गया है। हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि यमन की सऊदी समर्थित सरकार ने यूएई की सेना को देश छोड़ने के लिए 24 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है, जिसके बाद यूएई ने अपनी बची हुई सेना को वापस बुलाने का फैसला किया। लेकिन दूसरी तरफ सऊदी अरब पाकिस्तान पर बेहद गुस्सा नजर आ रहा है। एमबीएस ने तो आसिम मुनीर और पाकिस्तान की लीडरशिप से मिलने से साफ इनकार कर दिया है। दरअसल यूएई ने जो हथियार यमन की बंदरगाह भेजे थे, उसमें पाकिस्तान का भी हाथ था। इसीलिए सऊदी अरब पाकिस्तान से बेहद नाराज लग रहा है। भारत के सऊदी अरब और यूएई के साथ रणनीतिक साझेदारी वाले रिश्ते हैं। अब पाकिस्तान मीडिया चर्चा कर रहा है कि एमबीएस आसिम मुनीर पर बेहद गुस्सा है। जैसे ही पाकिस्तान में यह खबर आई, पाकिस्तान में मातम पसर गया। और उसी कुर्बत की वजह से ये जो पूरा मामला हुआ कि पाकिस्तान फलस्तीन अपनी फौजें भेजेगा, इसमें पाकिस्तान को दुबई की तायद और हिमायत हासिल है, यानी अबू धाबी की तायद और हिमायत हासिल है, सऊदी अरेबिया की नहीं। वो ये कि सऊदी अरब पाकिस्तान से शदीद नाराज है, इस हद तक नाराज है कि प्रिंस सलमान ने जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात से इनकार कर दिया। न सिर्फ ये कि उनसे, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान के किसी भी हुक्मरान से मिलने से इनकार कर दिया। यकीनन ऐसे मौके पर जब सऊदी अरब और यूएई के दरमियान इस नौयत की कशीदगी है, पाकिस्तान और यूएई के दरमियान इस तरह की कोई डील यकीनन सऊदी अरबिया के लिए नाखुशगवार हो सकती है, उन्हें ये बात हो सकता है पसंद ना आए। तो मामलात, अच्छा, अब मैं क्यों कहता हूं कि इसमें जनरल आसिम मुनीर के लिए मुश्किलात हैं, क्योंकि उन्होंने तमाम तर मामलात अपने हाथ में ले लिए। अब देखिए, वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क से तीसरे मुल्क जाते हैं, लोगों को मनाते हैं, कुछ करें। सदर ट्रंप से भी उन्होंने मामला तय किए। अब अगर फलस्तीन फौजें भेजने की बात होती है, आपने सुनी लिया होगा कल सदर ट्रंप ने क्या कहा कि जो फौजें गजा जाएंगी वो हमास को गैर मुसल्लह करेंगी, और अगर हमास ने मज़ाहमत की तो हमास को नेस्तो नाबूद कर देंगी, हमास का वजूद मिटा देंगी। तो आप सोचिए कि अगर पाकिस्तान भी उन फौजों में शामिल होगा तो उसकी कितनी ख़तरनाक इम्प्लिकेशंस होंगी, और ये पूरे के पूरे मामला जो है वो जनरल आसिम मुनीर की सतह पर ही। ये वाली गाड़ियां हैं जो यूएई भेज रहा था रेबल्स को आर्म करने के लिए, ये आपके सामने है। और इनका हशर क्या हुआ है वो ये देख लें आप। कुछ जली हुई आपको नजर आ रही हैं, कुछ बच गई हैं। ये सऊदी अरब के फिजाई हमले के नतीजे में हुआ है। इस फिजाई हमले ने पोर्ट पे जो वेसल आई थी उस पे हमला किया, उसके इर्द गिर्द जो गाड़ियां उतर रही थी उस पे हमला किया, और बहुत कुछ तबाह भी हुआ और बहुत कुछ बच भी गया। ये बहुत बड़ी खेप थी हथियारों की, खास तौर पे जो आर्मर्ड व्हीकल्स हैं
ان کی یہ وہاں پہنچائی جا رہی تھی. اس کے ساتھ ساتھ ایک خبر ڈراپ سائٹ نیوز لگاتا ہے اور میں پہلے آپ کو یہ دکھانا چاہتا ہوں. ڈراپ سائٹ نیوز کہتا ہے کہ ڈزنز آف ہیوی کارگو فلائٹس ٹریکڈ انٹو پاکستان دس ویک coinciding with President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan's official visit have fueled speculation that the trip may have been tied more to falconry and Hobra bustard hunting than diplomacy. یہ بتایا جا رہا ہے کہ فلائٹس ابوظہبی سے پاکستان کے ایک ایئر بیس پہ اترتی رہی ہیں اور یہ ساری فلائٹس تھیں جو لکھا آ رہا ہے کہ کوٹ چندانہ ایئر اسٹرپ جو ہے وہاں پہ جا رہی تھی. یہ بندہ لکھتا ہے رچ ڈیڈ کہ I have tracked dozens of flights involving commercial cargo aircraft, UAE Air Force aircraft and private jets linked to the UAE royal family operating between Abu Dhabi and Pakistan, particularly کندواری اینڈ کوٹ چندن ایئر اسٹرپس. ان کے درمیان یہ سارا ڈیٹا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں دو چیزیں ہیں, یا تو جو یو اے ای کے فرما روا پاکستان آئے ہوئے ہیں انہوں نے اپنے شکار وکار کے لیے مال چال یہ وہ لوگ شوق وہ آ رہے ہیں, یہ روٹین کی چیز ہے. اور میں پاکستان یو اے ای کو ہتھیار سپلائی کر رہا تھا جو یو اے ای نے ریبل گروپس کو پہنچائے. محمد بن سلمان, شہزادہ محمد بن سلمان دا کراؤن پرنس آف سعودی عرب نے انکار کر دیا ہے ملاقات سے اس وقت کسی بھی قسم کے پاکستانی رہنما سے. بلکہ اس وقت لگ یہ رہا تھا, کیونکہ میں جو آپ کو مسلسل رپورٹنگ کر رہا ہوں اسے یہ لگ رہا تھا کہ محمد بن زید یو اے ای کے پریزیڈنٹ جو ہے, متحدہ عرب امارات کے پریزیڈنٹ, وہ اس وقت باس بنے ہوئے ہیں جناب عاصم منیر صاحب کے. تو اس لیے مریم نواز اور نواز شریف نے یہ بہتر سمجھا, انہوں نے سیاسی چال چلی کہ وہ دبئی اور ابوظہبی جا کے بیٹھ گئے, اور وہ چاہتے تھے کیونکہ اگلی ایک گورنمنٹ بنانے کے لیے ونڈر بوائے کی تلاش ہے, تو وہ جو ونڈر بوائے ہے وہ چاہتے ہیں کہ ونڈر گرل ہو, اور ونڈر گرل جو ہے وہ مریم نواز ہو. تو مبینہ طور کے اوپر ہماری اطلاعات کے مطابق مریم نواز اس وقت دبئی میں موجود ہیں تاکہ وہ سعودی متحدہ عرب امارات کے جو بادشاہی ہیں, ویسے تو وہ صدر اپنے آپ کو کہتے ہیں, محمد بن زید سے ملاقات کر کے عاصم منیر کو کنونس کر سکیں کہ ان کو لگایا جائے اگلا وزیر اعظم, نہ لگایا جائے جناب ان کی جگہ جو اس وقت اسپیکولیشن کی جا رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کو لگانا چاہتے ہیں, ان کی جگہ مریم نواز لگنا چاہتی ہیں. یہ بات چیت کی جا رہی ہے, لیکن اس وقت ٹوٹل گیم الٹ ہو گئی ہے. گیم اس طرح الٹ ہو گئی ہے کہ DGI بھی, اسحاق ڈالر صاحب کی اور ان کے پتر بھی, اور یہ تمام کابینہ جو ہے یہ لندن تشریف لے کے آ رہی ہے ہماری اطلاعات کے مطابق, اور وہ چاہ یہ رہے ہیں, ان کو پتا چل گیا ہے کہ اس وقت تمام کے تمام کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں, سب بھاگنا چاہتے ہیں, اس وقت سب پاکستان سے نکلنا چاہتے ہیں, کیونکہ شہزادہ محمد بن سلمان شدید ترین غصے کے اندر ہیں ہماری اطلاعات کے مطابق, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو اب میں تمہیں کر کے دکھاتا ہوں کہ میں کیا کر سکتا ہوں. یہ ہمارے پاس اطلاعات ہیں شہزادہ محمد بن سلمان سے متعلق, اور مزید اطلاعات ایک اور بریکنگ نیوز کے اندر سیگمنٹ کے اندر میں آپ کے پاس پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ معاملات جو ہیں بڑی تیزی کے ساتھ چینج ہو رہے ہیں. ویڈیو ختم ہو گئی, انٹرسٹنگ تھی ویڈیو. ویسے یہ کیا سے کیا ہو گئے, سعودی عرب کے ساتھ جو ہے ڈیفینس پیکٹ سائن کیا ہوا ہے, تو پھر کیا ہو گیا؟ یو اے ای کو ہتھیار نہیں, اس نے پھر منع کر دیا. یو اے بھی ہمارا برادر ملک ہے بھائی یار, تو اس میں کون سا ثبوت دکھایا گیا جس سے وہ اس نے میٹنگ حتیٰ کہ میری بات سنیں, جو اس میں غصے میں محمد بن سلمان بھائی, میں تو اس چیز کو غلط نہیں بولوں گا. سعودی عرب کے ساتھ اگر ڈیفینس پیکٹ سائن کیا ہے تو بھائی دبئی کے ساتھ ہمارے کون سے ریلیشن خراب ہیں؟ کوئی نہیں خراب, اور ہم نے تو جو بھی ہتھیار بیچے وہ دبئی کو بیچے ہیں بھائی, ہمیں کیا پتا بھائی صاحب ہم نے یمن کو تھوڑے بیچی ہیں. اچھا, جس طرح انڈیا نے پولینڈ کو بیچے تھے, پولینڈ نے بھائی صاحب آگے یوکرین کو دے دیے تھے. یار میری بات سنیں, یہ تو بزنس ہے. اب ہوا یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے صرف پرسوں کی بات ہے کہ پرسوں اپنے جو ان کا منسٹری ہے انہوں نے ایک اپنا لیٹر جاری کیا, اور جو اپنا شیخ زید ہے ان کے پریزیڈنٹ یو اے کے, اس کو کال بھی کی کہ آپ نا وہاں سے اپنی جو فورسز ہے نا یمن سے واپس بلا لیں. تو انہوں نے بولا ٹھیک ہے, وہ کل واپس آ گئے, لیکن انہوں نے کسی قسم کا کوئی بات چیت نہیں کی. اب یا تو اگر واپس نہ بلاتے تو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان نے اگر اپنا یو اے کو ہتھیار دیے ہیں, وہ ہتھیار پہ
حوثی باغیوں کے پاس گئے ہیں یا انہوں نے سعودیہ کے خلاف استعمال کی ہیں. اب وہ ہتھیار اگر یو اے نے خریدی ہے لیکن وہاں سے اپنی ساری فوجیں واپس بلا لی تو اب اس میں کیا ایشو ہے؟ نہیں مجھے تو سمپل سا پھنڈا لگ رہا ہے. سمپل سا پھنڈا یہ ہے کہ بھائی اگلے دن تھوڑے عرصہ پہلے اسرائیل نے اٹیک کیا تھا دوسروں پہ، شمالی لینڈ والوں پہ، اور اگر وہ ادھر اٹیک کیا تو وہ کافی جو ہے نا وہ کنٹروورسی بنی پڑتی ہے کہ کہیں جو ہے کہ انہوں نے اس شمالی لینڈ پہ اٹیک کر کے وہ کہا کہ بھائی ایک کنٹری علیحدہ بنا دیا، اس کو قبول بھی کر لیا اسرائیل نے، اور ابھی وہ معاملہ چھڑا ہوا. اور ادھر بھی ابھی ان حوثیوں پہ اٹیک حالانکہ پہلے بھی اسرائیل کرتا رہتا ہے تو ابھی موجودہ ٹائم پہ اٹیک کرتا تو بھائی اور زیادہ بات اٹھتی کہ بھائی یہ دیکھو بھائی ایسے ہی اٹیک کر رہا ہے سب پہ. تو بات یہ ہے کہ بھائی اس لیے انہوں نے موقع دیا ہے بھائی سعودی عرب کو، یہ کام انہوں نے دیا اسرائیل اور امریکہ نے، اور سعودی عرب نے بھائی صاحب یہ کام کیا ہے. اور بھائی یہ سعودی عرب پہ اٹیک جو ہے نا وہ مجبوری بھی ہے ان حوثیوں کی، وہ مجبوری ہے کیونکہ بھائی وہ ہر دفعہ روکتا ہے ان کو. اور وہ حوثی تو اٹیک کرتے ہیں بھائی صاحب کس کے اوپر کرتے ہیں؟ اسرائیل کے اوپر کرتے ہیں. اور یہ ساری چیزیں تو بھائی اسرائیل اور امریکہ کی اور سعودی عرب یہ سارے مل کے ہی کھیل رہے ہیں. وہ تو استعمال ہو رہا ہے سعودی عرب تو ان کا کہنا اس کی بھی مجبوری ہے، نہ مانے تو کیا ہوگا، دوسرے ملکوں کی طرح ہو جائے گا جیسے عراق ہے، لیبیا ہے، شام ہے. تو ہر کوئی پھر اپنا اپنا ہی مفاد دیکھ رہا ہے. تو ہم نے دیکھ لیا تو کون سا گناہ ہو گیا بھائی؟ یہ کہہ رہا ہوں اور کیا کہہ رہا ہوں، کوئی گناہ نہیں کیا ہے ہم نے بھائی. ہتھیار بیچنے کے لیے بنائے اس لیے ہم بناتے ہیں. آپ کس لیے چیزیں بناتے ہیں؟ میں تو بناتا ہی نہیں ہوں، میں تو بھائی آپ کا ملک ہم تو بناتے ہیں، ہم بناتے ہیں. ہاں یہ بات ہے. اور $4 بلین کا جو ہتھیاروں کا سودا ہوا تو وہ بھی میرے خیال میں فیل ہو گیا پاکستان کا. اچھا میں ایک چیز جو دیکھ رہا ہوں نا کہ بھائی جو پاکستان کی سیاست چلی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ بھائی مریم نواز جس طرح پنجاب میں کام کر رہی ہے نا، یقین مانے مجھے پہلے ہی پتہ لگ گیا تھا کہ بھائی یہ ایسے ہی کام نہیں کر رہی. پرائم منسٹر کے لیے، یہ پرائم منسٹر بننے کے لیے یہ سارے کام کر رہی ہیں. اور جتنی بھائی صاحب وہ پاپولر ہو چکی ہے نا پنجاب میں، یہ یوتھیوں کا تو وہ اگر وہ اچھا بھی کام کرے نا وہ یقین مانے چکتی ہے اور اس میں بھی خامیاں نکال رہتے ہیں. پنجاب میں یقین مانے میں کہتا ہوں اس نے ایک دفعہ یورپ بنا کے رکھ دیا، بہت زیادہ چینجنگ کی، چاہے وہ صفائی کے معاملات ہوں. اب دیکھیں تقریباً زندگی کا کوئی سیکٹر اٹھا کے دیکھ لو، ہر سیکٹر میں انہوں نے ڈیولپمنٹ کی. ایسے ہی ہے، صفائی کے معاملے سے میڈیکل میں بھائی انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، ایجوکیشن کے معاملوں میں وہ بہت زیادہ کام کر رہی ہے. میں اس کے ایک کام سے ایگری ہوں جو اس نے کیا ہے کل، جس کا نوٹیفیکیشن آیا. میں تو بڑا ہیپی ہوں، چاہے وزیر اعظم بنے، ایک دفعہ بنے چاہے 3 دفعہ بنے. جی بتائیں. اس نے یہ کیا ہے کہ جو ہمارا پٹواری سسٹم تھا انتہائی گندا، بالکل. ہمارے جو لوکل کمیونٹی تھا وہ پٹواریوں کو ساتھ مل کر لڑائی جھگڑے فسادات کی جڑ یہ پٹواری سسٹم تھا. پٹواری سسٹم کو انہوں نے کیا نا، جو گردواری ہوتی ہے نا، یعنی آپ نے سے کلیکشن کرنی ہوتی ہے یہ جو گاؤں کے نمبرداروں سے، اس سے باقی سارے اختیاری چھین لیے. وہ نہ رجسٹری کر سکتا ہے نہ وہ فرد دے سکتا ہے، آن لائن سارا آن لائن کا، سارا ہی آن لائن کا نوٹیفیکیشن ہو گیا. وہ ماتھے پہ ہاتھ مار رہے ہیں تو ہم ایک پٹواری سب سے زیادہ 15-20 کیا سب سے زیادہ ایک پٹواری جو آئیڈیا لگایا 10 سے 15 لاکھ پٹواری 11ویں اسکیل کا ہے، صرف 11ویں اسکیل کا، یعنی کہ سب انسپیکٹر اے ایس اے کے برابر ہے. اس کا انہوں نے لگایا 10 سے 15 لاکھ ایک پٹواری مہینے کا کما رہا ہے. اس کی ہوئی 50,000. انڈیا میں مووی نہیں دیکھی تھی ایک، وہ کوئی سکھ بھائی تھے، وہ باہر سے آتے ہیں کہتے ہیں کہ بھائی اس کو باہر بھیجنا ہے کسی طریقے. تو کہتے ہیں پٹواریوں کا اچھا چڑھ گیا بس ٹھیک ہو جائے گا. بھائی وہ آئے دن اس سے پیسے مانگے زمین نام لگوانے کے لیے. تو یہ بھائی پٹواری سسٹم جو بھائی بہت کھاتے ہیں. میرے حساب سے اچھا اقدام تھا یہ، بالکل اچھا ہے بھائی. اور اب جو ایک اور بھی سسٹم ہو رہا ہے کہ بعض اکثر بھائی صاحب پاکستان میں ایسا ہے کہ زمین کسی کے نام پر ہے اور قبضہ کر کے کوئی بیٹھا ہے. اور اب تو وہ پہلے وہ لے بھی نہیں سکتے، اب تو انہوں نے ایسا سسٹم لگایا کہ جس کے نام زمین ہے بھائی صاحب وہ گورنمنٹ اس کو لے کر دے گی. پہلے گورنمنٹ ایسے پنگوں میں ہاتھ ہی نہیں ڈالتی. یہ 30,000 ڈالتے وکیل سارا کچھ. اب وہی چیز جو پیرا فورس بنائی ہے نا، تو پچھلے دن رپورٹ آئی ہے اپنا گلف کی، تقریباً ہفتہ ایک ہو گیا میں پڑھ رہا تھا، 30,000 جو کیسز ہیں پنجاب میں. میرے حساب سے ہیوج اماؤنٹ ہے، ہیوج نمبر سے 30,000 کیسز سالو ہوئے اس طرح کے، جن کی زمینوں پہ قبضہ تھا یا بڑے بڑے اشرفیہ یا جاگیردار یہ آگے پیچھے وہ ساری انہوں نے لے کے دی ہے. منشیات مافیا کدھر گیا بھائی؟
वो तो क्राइम कंट्रोल। अच्छा एक और चीज, उसने एक और चीज भी की है। क्या अब बता रहे शराब हैं भाई? माफिया को डायरेक्ट मार रहे थे ना, अब कुछ नहीं, खुद थे। कल की वीडियोस लाहौर गुजरात 3 शहरों की आई है, वो खुद पेश हो गया थानों में, बड़े बड़े दफ्तरों में कुरान पाक लेकर। अब कुरान पाक हो तो बंदा शूट तो नहीं ना कर सकता। उन्होंने कस्में वादे दी है कि जो कुछ ले लो हमें कुछ ना करो। होना ये चाहिए कर रहे हैं। ऐसा ये भाई, जिस तरह होना ही यूपी ऐसा इत्तेहाद का चाहिए। डर खौफ फैला हुआ था ना, हाँ। ये भाई साहब मरियम नवाज ने वो खौफ फैला दिया है, और यकीन माने जो क्रिमिनल है वो छुप रहे हैं। क्राइम कम हुआ है कि नहीं? बाकी क्राइम रेट बहुत ज्यादा क्या ये रास्ते में खड़े हुए लूट लेते थे भाई साहब, जो स्ट्रीट क्राइम बहुत ज्यादा था। अब तो भाई वो कंट्रोल में, अब तो बस पता है कौन डरता है, क्रिमिनल डरता है भाई। यकीन माने ऐसी चीज है। अब ना पहले जब रात को अक्सर ना कोई नया मोटरसाइकिल हो तो लोग जो है ना वो लेकर नहीं निकलते, कैसे कि रास्ते में कोई छीन लेगा। भाई पुराने पे अब भी तो नहीं भाई- होते, मोबाइल होता अब- है, पैसे होते हैं, 100 डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आईडी कार्ड होते हैं, सारा कुछ होता है। तो अब जो है ना वो सिस्टम ऐसा है कि भाई अब जो है वो डर नहीं है, लेकिन एहतियात लोग फिर भी करते हैं, लेकिन डर नहीं। एक तो भाई एक डॉल्फिन फोर्स निकाली, वो हैवी बाइक उनको दे रखे हैं, वो गर्दिश लगाते रहते हैं गश्त करते हैं शहर में। और दूसरे नंबर जो अच्छी चीज की है ना, वो सीसीटीवी कैमरे बड़े शहरों में लगाए गए हैं। हाँ, तमाम उससे भी दरों में, कई शहरों में। जगह पे जो है वो क्राइम कंट्रोल में। आप ये देखें कि अच्छा तो वज़ीर 3 आज़म दिन फिर बन पहले- जाए, आपको कोई तकलीफ तो नहीं नहीं है? हमें कोई जो हम तो खुश मैं- होंगे ना जिस तरीके से वो काम कर रात रहे को देख हैं। रहा था मैं एक वीडियो, उन्होंने पूरा जो सेटअप लगा रखा है ना, वो ऐसा है कि जिस गाड़ी का नंबर आगे शो हो ना जी। वो उनके आगे वो सारा डाटा उसका आ जाना भाई साहब, ये बंदे जो है ना ये किसके नाम गाड़ी है, इसके ऊपर कितने चलान है, और भाई साहब ये कोई क्रिमिनल तो नहीं, उसका सारा बायोडाटा उधर आ जाना है। सही। तो वो भाई साहब सारे शहर में कैमरे लगे, और जहाँ पर मर्जी वो धर लें उसको। ऐसी बात है। ये मैं कहता हूँ अब बहुत बढ़िया अब काम ये किया। देखें कि 5 के 6 दिन पहले गुलामाबाद की एक फैमिली थी कि उसकी उनकी ना होंडा सिविक थी 23-24 मॉडल की, वो उनके घर से चोरी हुई यूसुफ भाई। उसने आके रिपोर्ट की अपना थाना गुलामाबाद में, तो वो वहाँ से कोई उसी वक्त उन्होंने कार्रवाई करनी शुरू कर दी। सिर्फ 2 दिन के अंदर मुल्तान से वो गाड़ी उन्हें रिकवर करके बंदे को वापस क्या लाया। बात बढ़िया, नहीं, अभी तो बेहतर हो रहा है। जी। और ये और से बेहतर किया है। ये इस चीज के खिलाफ हो रहे होंगे भाई, लगे हो रहे। जाए, उनकी लेकिन वजह भाई से अब क्या जो है ना, फर्क पड़ता है? यकीन मैंने 2 दफा वोट दिए, 2 दफा कसम से इमरान खान को दिए, लेकिन अब तो नहीं ना। लेकिन अब नहीं, क्योंकि भाई अब जो है ना वो जो वोट डिजर्व करता है ना, वो जो काम कर रहे हैं भाई साहब नून लीग वो वाले, कोई भी अच्छा हो यार, हमें नून लीग की बात नहीं अच्छा करते, काम कोई कर भी रहे हो जो कंट्री मैं के तो लिए भाई काम कर जिस रहा तरह ये काम कर रही है ना पंजाब में, यकीन माने दूसरे स्टेटों के लिए, जो दूसरे हमारे सूबे उनके लिए चैलेंज बना पड़ता है। हाँ। वो परेशान है इसके कामों से ऐसी कि बात भाई है। हम अपनी आवाम को क्या मुंह दिखाएं, जितनी ज्यादा वो डेवलपमेंट कर रही है। ऐसी हकीकत बात है। हमारे फैसलाबाद में भाई दूसरी मेट्रो नहीं थी, यहाँ पे मंजूरी होगी, यहाँ पर भी मेट्रो बन रही है, और इलेक्ट्रिक बसें चला दी गई हैं तमाम रोडों के ऊपर जो है बड़े बड़े शहरों में वो चला दी गई हैं, जिसका किराया बहुत कम होगा, सरकारी है भाई। अच्छा तारिक भाई एक और चीज भूल गए, सिर्फ 20 रुपए। तारिक भाई एक और चीज भूल गए हैं, जो हमारा डाटा कल का इशू है। हमारी मेट्रो चल रही है मक्कू आने से लेकर सिद्धार्थ बाईपास तक 27 किलोमीटर, चलो वो भाई और तो मेट्रो नहीं पता। ट्रेन चल रही है, मेट्रो ट्रेन चलो जो भी है, मतलब दोनों चीजें चल रही हैं, हाँ, लेकिन अच्छी लेकिन चीज है, पब्लिक के लिए अच्छी चीज। बाकी रही बात भाई साहब सऊदी अरेबिया की, भाई गुस्सा कर ले, वो उसको तो गुस्सा आना ही है कि भाई वो अमेरिका के जो काम है वो सही से नहीं कर पा रहा था। ऐसे ही चैलेंज ही सही है भाई। मुझे तो यकीन माने जो पाकिस्तान ने अगर यूए को हथियार दिए ना, यकीन माने मुझे तो बहुत खुशी तो है। भाई देने चाहिए, बिजनेस बेचे नहीं भाई, करना, बिजनेस कर रहे हैं। हमने खाना नहीं है, पीना नहीं है, क्या सही हो बात गया है, ये यार? पर्सनल भाई साहब दे रहा हूँ बात अपनी कि भाई मुझे अच्छा लग रहा है भाई इन्होंने चलो अपना कुछ ना कुछ तो एक्सपोर्ट किया। चैलेंज ही सही है। बेबरी रात जरूर था कमेंट सेक्शन में मिलते नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दे। अल्लाह।